अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल जंजीरें की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है क्योंकि अब नेक्स्ट एपिसोड में बहुत से राजों से पर्दे उठने वाले हैं जहां सारी हकीकत न सिर्फ सर बुलंद को पता चल जाएगी बल्कि तौसम को भी रबिया के बारे में ये पता चल जाएगा कि रबिया सरबुलंद की हवेली में है। इसी के साथ रबिया सरबुलंद को मुदस्सिर के कातिल का भी बताने वाली है जहाँ तौसम खान का नाम सुनते ही सरबुलंद को एक झटका लगने वाला है और वहीं तौसम सरबुलंद का सौतेला भाई है। ये हकीकत जानकर रबिया भी अब सरबुलंद का साथ देने और हवेली में छुपे उस राज का सुराग भी लगा लेगी जिससे सोहराब और शीरी का राज फाश हो जाएगा। तो क्या अब सोहराब रबिया के मामू और उसके भाई तक रसाई हासिल कर लेगा या फिर इससे पहले ही सोहराब अपने अंजाम तक पहुंचने वाला है? और क्या तौसम रबिया को सरबुलंद की हवेली में मिलने चला जाएगा या फिर सोहराब खान और तौसम का आपस में टाकरा होने वाला है और सोहराब खान तौसम को सारी हकीकत बताने वाला है? तो इस बारे में तफसील से बात करेंगे हम आज की इस वीडियो में। कहीं मत जाइएगा, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि रबिया और सरबुलंद की ज़हनी हमाहंगी बहुत ज्यादा मैच हो चुकी है, दोनों के दुख और दर्द सेम है और दोनों ही बीजान की जिस तरह से तीमारदारी कर रहे हैं उनका ख्याल रख रहे हैं, वहीं बीजान भी रबिया का इस तरह से ख्याल रखने से बहुत ही ज्यादा मुतासिर हुई हैं। यूं सरबुलंद ने भी बीजान के लिए रबिया को उनके खाने पीने का खास ख्याल रखने की ताकीद कर दी है कि वही बीजान का खाना बनाएगी और यही चीज न सिर्फ नूर बानो से बल्कि शीरी से भी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। और इसी के साथ जिस बात के बारे में मैं पहले ही जिक्र कर चुकी थी और यही मेरी प्रेडिक्शन थी कि सोहराब को रबिया की हकीकत का पता चल जाएगा, और इस बारे में मुझसे किसी ने सवाल भी किया था कि आपको कैसे पता चला, क्योंकि ये बात तो सिर्फ और सिर्फ सरबुलंद ने शेरबानो को ही बताई थी और जबकि शेरबानो तो अब जिंदा भी नहीं है और उसने इस बात का किसी से जिक्र भी नहीं किया था, तो सोहराब को कैसे पता चल सकती है? यही वो राज आज सबके सामने आ गया कि सोहराब के पास तैयब की कॉल आने से सोहराब रबिया के बारे में जान चुका है, इसीलिए उसके मामू और भाई यानी उसके घर वालों का पता करवाने अपने मुलाजिम को भेज दिया है। और वहीं दूसरी तरफ रबिया ने भी शीरी को दिन में तारे दिखा दिए हैं, बल्कि अब रबिया शीरी की मशकूक नजरों और चाल को भी पहचान गई है, क्योंकि सरबुलंद तो बचपन से ही इस हवेली में अपने कजन्स और भाइयों में पला बढ़ा है। वो इस बारे में कभी सोच भी नहीं सकता था कि उसके अपने सगों का दुश्मन कोई और नहीं बल्कि खुद उसी के घर में मौजूद है। ना ही वो शक कर सका और ना ही इस बारे में कभी सोच सका। बहरहाल अब रबिया जो कि बाहर की फैमिली से है और उनकी हवेली में आई है और अब हवेली में रहकर बहुत सी चीजें देख और सुन चुकी है, तो उसे इस बात का अंदाजा तो हो ही चुका है कि इस घर में है कोई ऐसा भेदी जिसकी रसाई किचन तक है, जो शेर दिल को जहर देने के बाद अब सरबुलंद पर अपना निशाना लगाए बैठा है। जिस तरह से शीरी सरबुलंद को बार बार जूस पीने के लिए कह रही थी और बार बार घबराई हुई आंखों से रबिया की तरफ भी देख रही थी, उसी वक्त रबिया समझ चुकी थी कि हो ना हो कुछ गड़बड़ जरूर है। क्या ही जबरदस्त होता कि अगर रबिया वही जूस शीरी को पिला देती कि तुम ये जूस खुद पी लो, हमारे सामने अभी पियो, लेकिन रबिया अभी ये सरबुलंद के सामने और बीजान के सामने ऐसा नहीं कह सकती थी और ना ही कर सकती थी, इसीलिए सिर्फ अपनी नजरों के तीर ही शीरी पर बरसाती रही। जैसे ही रबिया बीजान के कमरे से निकलकर किचन की तरफ जाने लगेगी तभी शीरी रबिया को देखकर एकदम ठिठक जाएगी जैसे कि उसकी चोरी पकड़ी गई है, इसीलिए फौरन से जूस को सिंक में फेंक देगी और गिलास धोने लगेगी और रबिया भी उससे जूस के बारे में सवाल जवाब शुरू कर देगी कि तुमने ये जूस क्यों फेंक दिया है, और शीरी घबराहट पर काबू पाते हुए यही कहेगी कि गर्म हो गया था और बासी जूस तो कोई पीता भी नहीं है। यहाँ रबिया साफ अल्फाज में शीरी से यही कहेगी कि मुझे तो ऐसा लगा कि जैसे जूस में कुछ मिलाया गया हो और जबरदस्ती पिलाने की कोशिश तुम्हारी नाकाम हो गई, तभी तुमने फेंक दिया है। यहाँ रबिया शीरी को धमकाएगी, डराएगी और यही कहेगी कि अगर तुमने मुझे ये ना बताया तो मैं खुद पता करवा लूंगी। रबिया छुरी भी उठाएगी और उसकी धार पर हाथ फेरते हुए शीरी से कहेगी कि ये देख रही हो ना तुम, इसकी धार हर चीज को काट देती है, बिल्कुल ऐसे ही जहर भी इंसान की जिंदगी को काट देता है। शीरीन की तो ये बात सुनकर टांगे लरसती देखकर रबिया बहुत कुछ समझ जाएगी और शीरी वहां से भागने में ही आफियत जानेगी और अपने क्वार्टर में आकर सोहराब को कॉल करने लगेगी, मगर सोहराब तो अभी किसी और ही उलझन में उलझा हुआ है। वो शीरी की कॉल रिसीव ही नहीं करेगा और यही लम्हा होगा जहाँ शीरी अकेली रह जाएगी, जबकि रबिया खुद चाय बनाकर सरबुलंद के पास ले जाएगी और उसे इस
بارے میں بتانے کی کوشش بھی کرے گی، لیکن پہلے وہ شیر دل کو زہر دیے جانے والے سارے واقعات سربلند سے جاننا چاہے گی کہ آخر انہیں اگر کسی نے زہر دینے کی کوشش کی تو یہ جرت کس نے کی، جبکہ آپ کے کہنے کے مطابق شیر لالا تو گھر کا کھانا ہی کھاتے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی ایسا شخص ضرور ہے کہ جس کی رسائی حویلی کے کچن تک ہے، اس نے یہ کام آسانی سے کر لیا ہے۔ یہاں سربلند حیرانی سے کہے گا کہ اس بارے میں کبھی ہم نے سوچا بھی نہیں کہ کچن میں تو گھر کی خواتین اور خود بھابھی ہوا کرتی تھیں، پھر ایسے میں کون ایسی جرت کر سکتا ہے۔ یہاں ربیہ سربلند کو بتائے گی کہ اسے شک ہے، لیکن یقین سے وہ کچھ کہہ نہیں سکتی جب تک وہ خود دیکھ نہ لے۔ بہرحال اب توسم کی کزن گل مہر بھی توسم کو اس بارے میں سچائی بتانے کی کوشش کرے گی کہ کبھی تم نے یہ جاننے کی کوشش کی ہے کہ جن حالات کا تم شکار ہو آخر اس کے پیچھے کون ہے۔ یہاں توسم یہی کہے گا کہ تم کیا جانو گی کہ میرے حالات کس کی وجہ سے آج ایسے ہیں، یہ سب آغا جی کے بیٹوں کی وجہ سے ہیں۔ شیر دل ٹھکانے لگ گیا تھا، جس کے بعد مجھے سردار ہونا چاہیے تھا۔ یہاں گل مہر اسے بتائے گی کہ تمہارے حالات کے پیچھے کسی اور کا نہیں بلکہ خود تمہارے اپنے سگے ماما کا ہاتھ ہے، انہی کی وجہ سے آج تم ان حالات میں پہنچے ہو، اور ان کے پڑھائے ہوئے سبق کی وجہ سے تم دشمنی میں ہر حد سے آگے بڑھتے جا رہے ہو۔ توسم تو اپنے ماما کے بارے میں یہ بات سن کر مزید آگ بگولا ہو جائے گا کہ توسم کا ماما خود گل مہر کا چاچا ہے جو اس سے بے حد پیار کرتا ہے، تو وہ کیسے اس کے بارے میں ایسی بات کہہ سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ توسم گل مہر کو ڈانٹ ڈپٹ کر چپ کروا دے، مگر جلد ہی یہ حقیقت توسم کے سامنے آنے والی ہے کہ اس کی زندگی برباد کرنے والا اور دشمنی پر اکسانے والا خود اس کا سگا ماما ہی تھا، جو اپنی بزدلی کی وجہ سے توسم کے کندھے پر گن رکھ کر گولی چلاتا رہا اور اسے برباد کر کے رکھ دیا۔ اپنی بے عزتی اور ذلت کا بدلہ آغا جی کی نسل سے لینے کے لیے زعفران خان توسم کا استعمال کرتا رہا۔ اب زعفران خان کی موت بھی ہو سکتا ہے کہ خود توسم کے ہاتھوں ہوگی۔ اسی کے ساتھ توسم یہ بات بھی جاننے والا ہے کہ ربیہ سربلند کی حویلی میں ہے۔ یہاں اپنی تسلی کرنے جیسے ہی حویلی وہ جانے لگے گا تو راستے میں اس کا سامنا سہراب خان سے ہونے والا ہے، جہاں توسم سہراب خان سے شیر بانو کا افسوس کرے گا، اور سہراب خان بھی شیر بانو کی موت کا ذمہ دار ربیہ کو ٹھہراتے ہوئے کہے گا کہ جب سے وہ منحوس اور نامحرم لڑکی اس حویلی میں آئی ہے، نحوست نے جیسے ڈیرا ڈال لیا ہے۔ توسم لڑکی کے بارے میں پوچھے گا کہ کون لڑکی۔ یہاں سہراب خان کہ کس طرح سے اپنے دوست مدثر کی بیوہ کو لے کر سربلند اس حویلی میں رہ رہا ہے۔ توسم یہ بات سنتے ہی آگ بگولا ہو جائے گا، اور یہاں سہراب ہی توسم کے ساتھ مل کر سربلند کو ٹھکانے لگانے کا پلان بنانے والا ہے، جبکہ دوسری طرف سربلند ربیہ کو حویلی میں موجود اسٹڈی روم میں دیکھ لے گا جہاں ربیہ کتاب پڑھ رہی ہوگی۔ وہیں سربلند بھی اچانک سے آ جائے گا اور ربیہ سے باتیں کرنے لگے گا، جہاں ربیہ بھی اپنے دکھ ایک بار پھر سے دہرانے لگے گی اور مدثر کی موت کو لے کر سیریس ہو جائے گی۔ یہاں سربلند ربیہ سے یہی پوچھے گا کہ آپ کی کسی سے دشمنی تھی یا پھر مدثر کے پیچھے کوئی تھا، آخر وہ کون تھا جس نے مدثر کا قتل کیا۔ یہاں ربیہ بھی سربلند کو توسم خان کا نام بتا دے گی کہ توسم خان، اور سربلند حیرت اور بے یقینی سے کہے گا کہ توسم خان، اور ربیہ توسم خان کے بدماشی پن، اس کی زبردستی شادی کرنے کی دھمکی سے لے کر مدثر سے شادی ہو جانے تک کی ساری داستان سنانے لگے گی کہ کس طرح سے توسم خان نے اس کا جینا حرام کیا ہوا تھا، اسے دھمکاتا رہا، اس کے ماموں اور بھائی کے ساتھ اس نے کتنا برا سلوک کیا، اور اسی چیز کو لے کر ماموں نے میری شادی مدثر سے کر دی۔ مدثر جو کہ ایک بار ڈھابے پر آئے تھے اور مجھے پسند بھی کرتے تھے، حالات کی ستم ظریفی نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں جلد سے جلد مدثر سے شادی کر کے یہاں سے چلی جاؤں۔ ماموں اور بھائی تو کشمیر گاؤں چلے گئے، جس کے بعد اس خبیث نے ایک بار پھر میری زندگی میں آ کر میری دنیا اجاڑ ڈالی۔ چند ہی ہفتے گزرے تھے اور میں مدثر کی بیوی سے بیوہ ہو گئی، لیکن اب اس درندے کو اس کے انجام تک پہنچانا چاہتی ہوں، اسے اسی طرح سے مارنا چاہتی ہوں جیسے اس نے مدثر کو مارا۔ ایک بار وہ میرے سامنے آ جائے میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ یہاں سربلند تو منہ کھولے آنکھیں پھاڑے ربیہ کی باتیں سن کر سن ہو جائے گا کہ یا اللہ، جو اس کا دشمن ہے وہی اس معصوم لڑکی کا بھی دشمن ہے۔ اسی کی تلاش میں تو سربلند مارا مارا پھر رہا تھا، اب جبکہ ان دونوں کے دکھ اور دشمن ایک ہی ہیں تو سربلند اور ربیہ مل کر توسم خان سے اپنا بدلہ لیں گے۔ لیکن اس سے پہلے ہی ربیہ شیری کو رنگے ہاتھوں پکڑ لے گی کہ وہ کھانے میں زہر ملا رہی ہے، جس کے بعد ربیہ سربلند سے کہے گی کہ اب آپ اس شیری کو کہیں کہ یہ کھانا خود کھائے۔ سربلند کے حکم پر بھی شیری ڈر جائے گی اور معافیہ مانگنے، قسمیں
में खाने लगेगी कि वो ये खाना नहीं खा सकती क्योंकि ये खाना तो जहरीला है और इस काम के लिए उसे खुद सोहराब खान ने कहा था। और यहाँ रबिया शेरदिल के जहर देने के बारे में भी सवाल करेगी और शीरी सारा सच उगल देगी, जिसके बाद सोहराब खान हवेली से भागने की करेगा और किसी जगह जाकर छुप जाएगा। और जब नूर बानो पर यह हकीकत खुलेगी तो वो भी सोहराब को छोड़ जाएगी और अपने बेटे को लेकर अपने मैके चली जाएगी कि जिसके शौहर का चक्कर एक मामूली मुलाजमा से चल रहा था। तो नाज़रीन, आगे चलकर इस ड्रामे की स्टोरी मजीद इंटरेस्टिंग होने वाली है। आपको ये ड्रामा कैसा लग रहा है और किस किरदार की अदाकारी आपको पसंद है और सरबुलंद के साथ रबिया की जोड़ी कैसी लग रही है, हमें इस बारे में कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।